बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ डॉक्टर समीउल्लाह ज़ुबैरी। आज का हमारा मौजू है रोज़ा और वक्त की पाबंदी। रोज़ा एक इबादत है, अरकान इस्लाम में से है, और ये आप जहन में रखिए कि इस्लाम में हर इबादत वक्त से जुड़ी हुई है। वाक़िमिस्सलात इन्नस्सलात कानत अलल मुअमिनीन किताबन मौक़ूता। कुरान मजीद में इरशाद मुबारक है कि नमाज कायम कीजिए, क्योंकि नमाज जो है वो मोमिनों पे बर वक्त अदा करना फ़र्ज़ है। इसी तरह रोज़ा हमें पाबंदी वक्त कैसे सिखाता है। सहरी के वक्त जागना, बर वक्त रोज़ा बंद करना, और जो ही सूरज गुरूब हो जाए उसको इफ़्तार करना, उसमें ताख़ीर ना करना, ये बर वक्त कोई काम करना, ताख़ीर से बचना और बिला वजह अपने आप को डिले ना करना, ये सारा जो है ना पंक्चुअलिटी है, वक्त की पाबंदी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ला तज़ालु उम्मती बिखैरिन मा अज्जलुल फ़ित्र, और एक हदीस में है ला यज़ालुन नासु बिखैरिन मा अज्जलुल फ़ित्र, कि तब तक मेरी उम्मत के लोग खैर पे रहेंगे जब तक कि जो ही इफ़्तार का वक्त हो जाए उसमें फ़ौरन इफ़्तार कर लेंगे। और आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खालिफ़ुल यहूद वन नसारा, यहूद और नसारा की मुखालफत अपने दीन के मामले में इसलिए करो कि वो एक तो सहरी अच्छे तरीके से नहीं करते, दूसरा इफ़्तार में बहुत डिले कर देते हैं। और जब हम हज करते हैं तो उसके भी अय्याम हैं। यसअलूनका अनिल अहिल्ला कुल हिया मवाक़ीतु लिन्नासि वल हज। पैगम्बर अलैहिस्सलाम से सहाबा किराम दरियाफ़्त करते थे कि चाँद ज़्यादा और कम क्यों होते हैं, तो आपने फरमाया ये तो हज के अय्याम को तय करने के लिए आपके लिए अल्लाह ताला ने सहूलत रखी है। इसी तरह कुरान कहता है वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, कसम है असर की नमाज की, और वो भी एक वक्त होता है दो नमाज़ों के दरमियान में। हाफिज़ वलस्सलावाति वस्सलातिल वुस्ता, नमाज़ों की हिफाजत करो इन जनरल, और स्पेसिफ़िक जो हिफाजत करनी है स्पेशली वो अस्सलातिल वुस्ता, वो जो दरमियान में जिसका वक्त होता है, यानी असर की नमाज की भी हिफाजत करनी है। इसी तरह वल फ़ज्र व लयालिन अश्र, कसम है फ़जर की और 10 रातों की, ये भी टाइम पीरियड है। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हमने जो शब क़द्र की इतनी बड़ी फ़जीलत रखी है और कुरान उसमें नाजिल किया है, वो भी एक रात है, रात एक वक्त का नाम है। तो इट्स ऑल अबाउट टाइम, ये स्पैन ऑफ टाइम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें रोज़े के ज़रिए वक्त का पाबंद बनाना इसलिए भी चाहते हैं कि वक्त की पाबंदी से, पंक्चुअलिटी से मोमिन दुनिया में भी कामयाब होता है और अल्लाह के नज़दीक भी उसकी इबादत नंबर 1 शुमार होती हैं। आपने फरमाया ला यज़ालुल मरउ ला यज़ालुर रजुलु यतअख़्ख़रु अनिस सलाती अनिन निदाई वस्सलाती वस्सफ़्फ़िल अव्वल औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, कि इंसान आहिस्ता आहिस्ता नमाज से, अज़ान से, तकबीर ऊला से और पहली सफ़ से और इमाम से दूर होता चला जाता है, हत्ता युअख़्ख़िरहुल्लाह, यहाँ तक कि अल्लाह उसको जन्नत की पहली सफ़ों से दूर कर देता है, और ये एक बहुत बड़ी मुसीबत है। इसी तरह ये भी एक वक्त है। और आपने फरमाया बादिरु बिल आमालि फ़ितनन कक़िताइल लैलिल मुज़लिम, कि जो आमाल करने हैं जल्दी जल्दी कर लो इससे पहले कि फितने आ जाएं, ये भी टाइम प्लानिंग है। यानी इस्लाम ने कई सदियों पहले आपको टाइम प्लानिंग, टाइम मैनेजमेंट और वक्त की हिफाजत, पंक्चुअलिटी दे दी है। अब ये देखिए कि सहरी के वक्त आपने फरमाया कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से एक शख्स ने कहा कि 2 बंदे हैं, एक उनमें से सहरी करता है और इफ़्तार करता है, दूसरा भी सहरी और इफ़्तार करता है, लेकिन उन दोनों में से एक सहरी में थोड़ी ताख़ीर करता है और इफ़्तार में थोड़ी सी जल्दी करता है। तो कहने लगी कि वो कौन है जो सहरी में ताख़ीर करता है और इफ़्तार में जल्दी करता है। कहा अब्दुल्लाह इब्न मसऊद, कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी यही सुन्नत है। तो ये एक टाइम के साथ जोड़ दिया है सहर और इफ़्तार को। इसी तरह कुरान कहता है कि जो रोज़ा रखने वाले हैं वो सहरी से पहले उठ जाते हैं। पंक्चुअलिटी का मतलब है कि आप उसके लिए मार्जिन रखें अपने वक्त के में, किसी भी काम को पूरा करने के लिए मार्जिन रखें। मसलन वल मुस्तग़फ़िरीन बिल असहार, और अल्लाह कहते हैं कि वो मेरे ख़ास बंदे मुझे महबूब हैं, पसंद हैं। सूरह आल इमरान में फरमाया जो सहरी के वक्त इस्तिग़फ़ार करते हैं, यानी सहरी करने से पहले इस्तिग़फ़ार के लिए भी अपना टाइम निकालते हैं। और ऐसे ही जो तहज्जुद पढ़ते हैं, जैसे तरावी पढ़ी जाती है रमज़ान में और दीगर महीनों में, वही तहज्जुद है, रमज़ान में वही तरावी है, उसको थोड़ा पहले कर लिया। आप लेट भी पढ़ सकते हैं, पहले भी पढ़ सकते हैं। सहाबा किराम लेट पढ़ते थे, लंबी तरावी पढ़ते थे। तो फरमाया कि जो तहज्जुद पढ़ना है उस वक्त जब आप नमाज के लिए उठते हैं, दुआएं करते हैं, तो वो वक्त इतना खूबसूरत है कि अल्लाह पहले आसमान पे तशरीफ़ लाते हैं और उस वक्त आपसे निदाएँ करते हैं कि कोई ज़रूरतमंद है तो उसकी मैं फ़ाक़ज़ी हाजत हूँ, उसकी ज़रूरत पूरी करूँ। जो मुझसे इस्तिग़फ़ार तलब करे फ़अग़फ़िर लहू, मैं उसको बख्श दूँ।
اور جو مجھ سے بیماری سے شفا لینا چاہے اس کو میں شفا دے دوں۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ تعالیٰ نے وقت کے ساتھ جوڑ دیا ہے۔ اسی طرح سارے روزے کے درمیان آپ بر وقت جب نمازیں پڑھیں گے تو آپ اول وقت کی نمازوں میں شمار ہوں گے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ سأل رجل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الاعمال افضل، کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود کی حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ ایک بندے نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ فرما دیجئے کہ سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا الصلاۃ فی وقتہا، کہ نماز کو اپنے وقت پہ ادا کرنا، نماز کو اپنے وقت پہ ادا کرنا۔ اور قرآن مجید میں نماز کی کتنی تاکید ہے، اور کوئی روزہ نماز کے بغیر نہیں ہے۔ روزہ شروع بھی نماز سے ہوتا ہے اور روزہ ختم بھی یعنی بند بھی نماز سے ہوتا ہے، اور رمضان کا آغاز بھی مغرب کے وقت نماز سے ہوتا ہے، اور رمضان کی انتہا بھی عید کی نماز پہ ہوتی ہے۔ تو آپ دیکھ لیجئے کہ نمازوں کو کے اوقات کو بھی بر وقت رکھا ہے، یعنی فکس کیا ہے، روزے کو بھی فکس کیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ مومن کی زندگی ہیپ ہیزرڈلی نہ گزرے، ویل مینجڈ ہو، پنکچوئل ہو، اور ارلی ٹو بیڈ ارلی ٹو رائز، میک یور سیلف ہیلدی ویلدی اینڈ وائز، کہ جلدی اگر آپ سو جائیں تو جلدی اٹھیں۔ یہ جلدی سونا عشاء کے بعد یہ بھی سنت ہے، اور فجر سے پہلے جلدی اٹھنا یہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اور اس دوران جو آپ علیہ السلام نے نمازوں کے اوقات آپ کو دے دیے ہیں، اسی وقت انسان کی باڈی میں جو کیمیکل پروسیس ہوتا ہے وہ اس کو ہارٹ سٹروک اور مختلف ہلاکت والی چیزوں سے بچاتا ہے۔ اسی طرح قرآن کہتا ہے وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا، کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کیجئے، یعنی نماز پڑھیے۔ جہاں قرآن مجید میں سبح آتا ہے اس سے مراد نماز ہے۔ کل تسبیح فی القرآن صلاۃ۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نماز میں جہاں جہاں تسبیح کا، قرآن میں جہاں جہاں تسبیح کا ذکر ہے، سبح للہ یسبح لہ ما فی السماوات وما فی الارض سبح بحمد ربک، یہ نماز ہے۔ کل تسبیح فی القرآن صلاۃ۔ اب یہ ہے کہ وسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کیجئے طلوع آفتاب سے پہلے اور غروب آفتاب کے بعد۔ وہ کون سی تسبیح کا ٹائم ہے؟ طلوع آفتاب سے پہلے فجر کا وقت، اور غروب آفتاب کے فوراً بعد نماز مغرب، اور طلوع آفتاب سے پہلے سحری کا وقت، اور غروب آفتاب کے فوراً بعد افطار کا وقت۔ تو روزے کا آپ کو پیغام ہے کہ مومن زندگی میں اپنے آپ کو مرتب کرے، وہ بالکل بھی اس طرح نہ ہو جائے جس اونٹ کی مہار ٹوٹی ہوتی ہے، وہ کبھی ادھر جاتا ہے کبھی ادھر جاتا ہے۔ مسلمان کی زندگی میں وقت کے اوپر ایک ایسی زبردست حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی آپ کے چچا کے بیٹے عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اغتنم خمسن قبل خمسن، اے بندہ مومن 5 باتوں کو 5 واقعات سے پہلے غنیمت سمجھو، گولڈن چانس۔ شبابک قبل حرمک، اپنی جوانی کے گولڈن پیریڈ کو بڑھاپے کی کمزوری سے پہلے غنیمت سمجھو۔ وصحتک قبل سقمک، اور اپنی صحت کو بیماری سے پہلے غنیمت سمجھو۔ وفراغک قبل شغلک، اور اپنے لیجر کو، اپنے فارغ اوقات کو بہت زیادہ مصروف ہونے سے پہلے غنیمت سمجھو۔ اور فرمایا وغناک قبل فقرک، اور اپنی تونگری کو، رچنس، تونگری، غنا، امیری کو، پاورٹی سے پہلے، غریبی سے پہلے، غربت سے پہلے، تنگ دستی سے پہلے غنیمت سمجھو۔ اور آخر میں جامع کلمہ ارشاد فرمایا وحیاتک قبل موتک، اور اپنی زندگی کو موت سے پہلے غنیمت سمجھو۔ اغتنم خمسن قبل خمسن، 5 چیزوں کو 5 چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھ لو، یہ چیزیں واپس لوٹ کے نہیں آئیں گی۔ اور ان 5 باتوں میں اگر آپ غور کریں، جوانی، تونگری، دولت، امیری، غریبی، اور بڑھاپا، فراغت، صحت، یہ ساری چیزیں وقت کے ساتھ جڑی ہیں۔ اور زندگی ہے، وقت ہے تو زندگی ہے، وقت نہیں تو زندگی نہیں ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے ڈاکٹر سمیع اللہ زبیری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔